अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल महराज नोवेल वॉइस। आज हम प्रीवियस वीडियो का सेकंड पार्ट लेकर आए हैं। उम्मीद है आप सभी ने प्रीवियस पार्ट सुना होगा और आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। लेकिन तुम लोगों ने मेरे साथ इतना बड़ा गेम खेला मामा बाबा ने, मैं सोच भी नहीं सकती। अदा पागलों की तरह कभी रोती तो कभी हंस रही थी। शादी तो मैं भी रेहान से ही करूँगी, मैं किसी रिश्ते को नहीं मानती। अदा के आखिरी अल्फाज इब्राहिम की बर्दाश्त की आखिरी हद थी। अदा ने फ़ौरन अपने मोबाइल पर नंबर मिलाने लगी। किसे फ़ोन कर रही हो अदा? रेहान को, वो मुझे लेकर जाए यहाँ से। इब्राहिम ने आते ही अदा के हाथ से मोबाइल खींचा। रेहान कौन है? इब्राहिम के सख्त लहजे को पूछते गए सवाल पर अदा ने उसकी तरफ देखा। रेहान मेरा बॉयफ्रेंड, हम जल्द शादी करने वाले हैं, ओके? अदा ने इब्राहिम की आंखों में आंखें डाले मजबूत लहजे में अपना फैसला सुनाया था। अदा की आंखों से आंसू अपनी रफ्तार से बह रहे थे, लेकिन वो खुद को मजबूत दिखा रही थी। सच तो ये था, उसे अपना खड़ा रहना भी मुश्किल लग रहा था। वो खुद को गिरने से बचा रही थी। कब से चल रहा है ये सब? तुम कौन होते हो पूछने वाले? मैं किसी रिश्ते को नहीं मानती हूँ। बेहतर होगा तुम अपने जहन से फजूल ख्यालात को निकाल दो। अदा कहते हुए वहाँ से जाने लगी थी। इब्राहिम ने उसके बाजुओं को दबोचा। फजूल ख्यालात मेरे नहीं तुम्हारे हैं। जितनी जल्दी हो सके अपना जहन दुरुस्त कर लो, वरना और हाँ, नीचे जाकर कोई फजूल हरकत की मैं बर्दाश्त नहीं करूँगा। जो बात होगी अब घर जाकर होगी, क्लियर? अदा ने एक बार भी अपना बाजू छुड़ाने की कोशिश नहीं की थी। वो तो इब्राहिम को देख रही थी। उसकी आंखों में जो इतने दिनों से अपनाइयत थी, उसकी जगह गुस्सा और नफरत था आज। इब्राहिम एक झटके में उसको छोड़ के नीचे चला गया। अदा तुम फंस गई हो, अदा अपने आंसू साफ करते हुए सोचा। एक ही तरीका है, घर जाओ, अपना पासपोर्ट पकड़ो और निकलो यहाँ से। अदा सोच रही थी। पाकिज़ा को एकदम वो बदली बदली लग रही थी। वो उसकी सोच पढ़ने की कोशिश करने लगी। अदा क्या हुआ, क्या सोच रही हो? इधर देखो, मुझे यहाँ से जाना है, अभी जाना है। पाकिज़ा तुम मेरी हेल्प करोगी ना? देखो अदा, जब तक तुम हकीकत से अनजान थी और बात थी, और अब जब तुम सब जान गई हो तो समझ लो, तुम मर तो सकती हो लेकिन इस रिश्ते से आज़ाद नहीं हो सकती। अदा कुछ सुनना नहीं चाहती थी, फ़ौरन नीचे की तरफ भागी। नीचे जाने तक सब आपस में मिल रहे थे, कुछ रवाना भी हो चुके थे। अदा अपना मुंह साफ करती हुई सबसे मिलकर गाड़ी में बैठ गई थी। गाड़ी अपने मंजिल की तरफ रवां थी। पाकिज़ा इब्राहिम के साथ जा चुकी थी। तुम जानती थी रेहान के बारे में? पाकिज़ा ने पिछली नशिस्त पर बैठते हम्माद और अलीज़ा को देखा, जो मोबाइल पर बिजी थे। मैंने कुछ पूछा है? इब्राहिम ने गुस्से से दहाड़ा। जी, मुझे बताना चाहिए था ना, दादा दादू ने मना किया था। दादू भी जानती थी? इब्राहिम पर इंकशाफ हुआ। उसे हैरानगी से पाकिज़ा की तरफ देखा। जी बाबा, आपने अच्छा नहीं किया मेरे साथ, अदा ने गाड़ी से बाहर देखते हुए कहा। क्या मेरी बच्ची, आप मुझे धोखे से यहाँ लाए हैं सोच समझ कर? अदा बेटा मेरी बात सुनो। नहीं बाबा, आप मेरे सुने, मुझे सुबह ही जाना है वापस, बस। तुम नहीं जा सकती अदा, तुम इब्राहिम के निकाह में हो। आर यू जोकिंग बाबा? मुझे पता भी नहीं और मैं किसी की वाइफ हूँ? मैं ऐसे किसी रिश्ते को नहीं मानती बाबा, मुझे सुबह ही जाना है, बस ये मेरा आखिरी फैसला है। बेटा अब तुम्हारा हर फैसले का हक इब्राहिम के पास है, मैं मजबूर हूँ मेरी जान। अपने बाबा की हालत को समझो अदा, परेशान ना करो खुद को, अपने और बाबा को। राबिया ने अपनी बेटी को समझाना चाहा। अदा खामोश थी। वो अब खुद अपने लिए कुछ सोचना चाहती थी। मुझे यहाँ से जाना है, बस, मुझे उनकी बातों में नहीं आना। अदा घर पहुँचते ही कमरे में घुस गई थी। मेरा मोबाइल ला कर दो अपने भाई से। पाकिज़ा के कदम कमरे में रखते ही अदा ने हुक्म सुनाया। वो बहुत गुस्से में है, मैं नहीं जाऊँगी। पाकिज़ा ने ज्वेलरी उतारते हुए साफ जवाब दिया। मुझे मेरा मोबाइल चाहिए पाकिज़ा। अदा रो देने को थी। सुबह कोशिश कर लूँगी, प्लीज़। तुम नहीं जानती भाई के गुस्से को, वो कुछ नहीं समझ आती। मेरी पोजीशन को समझो अदा। इब्राहिम कमरे में आते ही शावर लेने लगा। दिमाग में अदा का अल्फाज गूंज रहे थे। मैं किसी रिश्ते को नहीं मानती, रेहान से ही शादी करूँगी। शावर लेते हुए इब्राहिम बेड पर लेट गया। आंखों से आंसू निकल रहे थे। इतने साल जिस मोहब्बत का इंतज़ार किया था, जिसको निकाह से लेकर सोचता आया था, वो सामने आई भी तो किसी और के ख्याल के साथ, लेकिन वो मर्द था, खुलकर रो नहीं सकता था। अजियत कम करने की कोशिश में चीख कर अपनी तकलीफ बयान नहीं कर सकता। रात का 1 का टाइम हो गया था। अपने जहन में मुख्तलिफ प्लान बनाकर रद्द कर चुकी थी। सबसे पहले मोबाइल, फिर ही रेहान से बात कर सकूंगी, और वापसी की टिकट भी। अदा कुछ सोचते हुए अपने बेड से उठी। बगैर जूते पहने छोटे छोटे कदम उठाती कमरे से बाहर आई। एक कमरा छोड़कर दूसरा कमरा इब्राहिम का था। उसका लॉक घुमाते हुए एक हाथ अपने मुंह पर रखा, वो कमरे में चोरों की तरह दाखिल हुई। कमरे में अंधेरे में जलती छोटी सी लाइट हर चीज़ को और खूबसूरत बना रही थी। अदा अपने छोटे छोटे कदम उठाती साइड टेबल तक पहुंची, जहां इब्राहिम के मोबाइल के साथ अदा का मोबाइल भी नजर आ रहा था। अदा ने अपना हाथ मोबाइल की तरफ बढ़ाया ही था कि इब्राहिम उसकी कलाई खींचकर बेड पर गिराकर सामने उसके मुंह पर अपना हाथ रखकर उसके पर झुका था। अदा एक सेकंड के लिए कुछ नहीं समझ पाई थी। वो अपनी पूरी आंखें खोले इब्राहिम को घूर रही थी। इब्राहिम अदा पर और झुक रहा था। अदा को अपनी सांसें रुकती हुई महसूस हुई।
मुझे और गुस्सा दिला रही हो। इब्राहिम ने अदा के कान में सरगोशी की। अदा अपने आप को छुड़ाने की नाकाम कोशिश कर रही थी। अदा के इतने नज़दीक धीमी सी रोशनी में इब्राहिम अपना आपा खो रहा था। वो खुद को संभालता हुआ उठ खड़ा हुआ। अदा भी एक झटके से खड़ी होकर अपनी सांस बहाल करने लगी। मुझे मेरा मोबाइल चाहिए। मिल जाएगा सुबह एक नए नंबर के साथ। इब्राहिम अपने सीने पर हाथ बांधे बहुत आराम से बोला, मुझे अभी चाहिए। यही नंबर तुम लोग यहाँ कैद नहीं कर सकते, समझे? अगर मैं पुलिस के पास चली गई तो मैं सुबह पुलिस को घर बुलवा लूँगा। जो भी हेल्प चाहिए हो उनको बता देना। ये कनाडा नहीं है, यहाँ पुलिस को घर बुलवाए लेते हैं। अदा फिर से अपने मोबाइल की तरफ लपकी। इब्राहिम दोबारा उसकी कलाई को अपनी गिरफ्त में ले चुका था। वैसे अच्छा मशवरा दिया है अदा, तुम्हें अब इस कमरे से बाहर नहीं जाने देना चाहिए, यही कैद कर लेना चाहिए। इब्राहिम ने एक झटके से अदा को खींचा और उसके सीने से टकराई थी। सोचना भी मत। वो जल्दी से 2 कदम पीछे हुई थी। छोड़ो मेरा हाथ। अदा वाकई उसकी बात से डर गई थी। आंखों से आंसू निकलने उसकी शर्ट को भिगो रहे थे। प्लीज़ मेरा हाथ छोड़ दो, प्लीज़। रोने की वजह से अल्फाज दम तोड़ रहे थे। छोड़ रहा हूँ, पहले इंसानों की तरह मेरी बात सुनो। अब ऐसी कोई हरकत नहीं करोगी। अब समझ जाओ, तुम्हारी ज़िंदगी मुझ पर ही शुरू होकर मुझ पर ही ख़त्म हो जाती है। तुम मेरी इज़्ज़त हो और मुझे अपनी इज़्ज़त की हिफाजत करना अच्छे से आती है, समझी? इब्राहिम उसका हाथ छोड़ चुका था। वो एक लम्हे ज़ाया किए बगैर उसके कमरे से भागी। अपने कमरे में आते ही उसने सुकून का सांस लिया था। मोबाइल रख लो, लेकिन मुझे नहीं रोक सकते। अदा लाइट ऑन कर कमरे की अलमारी से कुछ ढूंढने लगी। लाइट ऑन होते ही पाकीज़ा की आंख खुल गई थी। उसने उठते टाइम देखा, 2 बज रहे थे। अदा, क्या ढूंढ रही हो? अपना पासपोर्ट ढूंढ रही हूँ। कहाँ है, मिल क्यों नहीं रहा? अदा एक के बाद एक चीज़ें बाहर फेंक रही थी। पाकीज़ा जल्दी से उठी, अदा की तरफ भागी। अदा अपने हाथ जोड़कर पाकीज़ा के सामने खड़ी हो गई। प्लीज़ पाकीज़ा, मेरा पासपोर्ट मुझे दे दो। मेरे पास नहीं है। नहीं नहीं, तुम झूठ बोल रही हो। अदा अपने बालों को नोचने लगी थी। अदा को ऐसी हालत में देखकर पाकीज़ा रोने लगी। अदा मेरी जान, प्लीज़ रिलैक्स हो जाओ। क्यों ऐसी हरकतें कर रही हो? इतनी कमज़ोर तो तुम कभी भी नहीं थी। अदा अपने बाल छोड़ चुकी थी, आंखें बंद हो रही थीं। वो पाकीज़ा की बाहों में ढेर हो गई थी, लेकिन पाकीज़ा उसे संभल नहीं पाई थी। वो ज़मीन पर ही गिर गई थी। अदा प्लीज़ यार उठो। पाकीज़ा कमरे से बाहर भागी। इब्राहिम के कमरे की लाइट ऑन देखते ही पाकीज़ा ने झट से दरवाज़ा खोला। भाई, वो अदा। क्या? अदा। इब्राहिम के माथे पर परेशानी की लकीरें नमूदार हुई थी। बोलो। पता नहीं चले, देखिए क्या हुआ है उसे, वो ज़मीन पर पड़ी है। पाकीज़ा ने रोते हुए मुश्किल से अपनी बात पूरी की। इब्राहिम पाकीज़ा को वहीं छोड़कर उसके कमरे की तरफ भागा। दरवाज़ा खोलते ही इब्राहिम अदा की तरफ बढ़ा। अदा उठो। पाकीज़ा दरवाजे में खड़ी रोने में मसरूफ़ थी। इब्राहिम ने उसे बेड पर लिटा दिया। जाओ पानी लेकर आओ पाकीज़ा। जी भाई। मेरी जान, बहुत मोहब्बत करता हूँ तुमसे, प्लीज़ मुझे मुश्किल में मत डालो, प्लीज़। इब्राहिम अदा का हाथ पकड़े इल्तिजा कर रहा था। इब्राहिम ने अपने होंठ अदा के माथे पर रख दिए। इतने इंतज़ार के बाद भी अज़ियत का हकदार तो नहीं था मैं। अदा को, खुद को और मुझको मुश्किल में मत डालो, प्लीज़। भाई पानी। उसने बहन के हाथ से पानी लेकर अदा के मुंह पर पानी के कुछ छींटे मारे थे। अदा आहिस्ता आहिस्ता अपनी आंखें खोली। आंखें खोलते ही उसकी नज़र इब्राहिम पर पड़ी। वो उछलकर पीछे हुई, अपने हाथों से अपने बालों को नोचकर खुद को अजियत देने लगी थी। मैं जानती हूँ तुम लोग मुझे यहाँ कैद करना चाहते हो, लेकिन मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। वो दीवानावार चिल्ला रही थी। इब्राहिम की बर्दाश्त जवाब दे रही थी। पाकीज़ा संभालो इसको, वो कहते ही अपने रूम में चला गया था। 2 घंटे बाद अदा सो चुकी थी। पाकीज़ा का सर भी दर्द कर रहा था। उसने अदा को कैसे संभाला था ये बस वही जानती थी। सुबह यूनी जाने का प्रोग्राम कैंसिल करते हुए पाकीज़ा भी सोने के लिए लेट गई थी। पाकीज़ा आज जल्दी उठ गई थी। अदा अभी तक सो रही थी। एक दिन में उसके चेहरे की रौनक खो गई थी। पाकीज़ा सुबह से कमरे में मौजूद थी। वो अदा को अकेला नहीं छोड़ना चाहती थी। पता जब उठेगी क्या रिएक्शन होगा उसका, वो सोच सोच कर थक गई थी। राबिया सुबह से कमरे के 2 चक्कर लगा गई थी। सबको एक दूसरे को कोई न कोई बात छुपाने की कोशिश कर रहे थे। इब्राहिम आज पहली बार नाश्ते के बगैर ऑफिस गया था। ज़किया के लाख कहने पर भी वो नाश्ता छोड़ गया था। अब क्या करेंगे? राबिया जो कब से खामोश बैठी थी, कलीम की तरफ देखते हुए पूछ रही थी। कलीम साहब ने एक लंबी सांस ली। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा राबिया, तुमने पासपोर्ट तो निकाल लिया था ना? जी जी, मेरे पास ही है। कलीम ने अपनी बेटी को तकलीफ़ में नहीं देख सकती। राबिया ने रोने लगी। राबिया, मेरे साथ दो, मुझे भी कमज़ोर ना करो। बहुत बड़ी गलती कर दी है हमने राबिया। ज़्यादती की इंतहा की है हमने अपनी बेटी के साथ, तकलीफ़ में डाल दिया है उसे। कलीम साहब अपना ज़ब्त खो रहे थे। राबिया ने आगे बढ़कर उनके कंधे पर हाथ रखा। फ़िक्र ना करें, सब ठीक हो जाएगा, राबिया ने तसल्ली दी, जबकि उनका खुद दिल आने वाले वक्त से खौफज़दा था। इब्राहिम की सुबह से तीसरी बार कॉल आ गई थी। कैसी है अदा? भाई सो रही है, उठेगी तो मैं खुद बता दूंगी। आप क्यों परेशान हो रहे हैं? ठीक है, मुझे ज़रूर कॉल करना, ओके? जी भाई। दरवाज़ा नॉक होने की आवाज़ सुनकर पाकीज़ा ने कॉल बंद कर दी। आंटी आप आ जाएं।
رابعہ کے اندر آتے ہی ادا کے پاس بیٹھ گئی تھی۔ ادا میری بچی اٹھ جاؤ میری جان، کب تک سوتے رہنا ہے؟ پاکیزہ کو کمرے سے باہر جانا ہی بہتر لگا۔ آنٹی آپ یہیں ہیں تو میں ماما کے پاس چلی جاؤں؟ جی بیٹا آپ جاؤ، میں یہیں ہوں۔ پاکیزہ باہر جاتے ہوئے دروازہ بند کرنا نہیں بھولی تھی۔ ادا بیٹا اٹھ جاؤ۔ ادا نے نارمل انداز میں آنکھیں کھولی، ماں کی طرف دیکھا۔ ادا کو 1 سیکنڈ لگا تھا رات کی باتیں یاد کرنے میں۔ وہ اٹھ کر بیٹھی تھی۔ ماما میرا پاسپورٹ دیں مجھے پلیز۔ میری جان ادھر دیکھو۔ رابعہ نے اپنا ہاتھ ادا کی طرف بڑھایا جس سے وہ بجلی کی رفتار سے پیچھے ہوئی تھی۔ ماما میں کوئی بات نہیں سننا چاہتی، سمجھنا بھی نہیں چاہتی، پلیز بس مجھ پر رحم کریں، میرا پاسپورٹ دے دیں۔ میں جانتی ہوں وہ آپ کے پاس ہے۔ ادا تمہیں اپنے بابا کو کوئی پرواہ نہیں ہے؟ ماما مجھے پرواہ تھی جو میں یہاں چلی آئی۔ آپ نے مجھے دھوکہ دیا ہے، میں ریحان سے شادی کروں گی بس۔ اب آپ میرا پاسپورٹ دیں پلیز، ادا چلائی تھی۔ میری جان تمہارا نکاح ہو چکا ہے، تم ابراہیم کے نکاح میں ہو، کیسے تم ریحان سے شادی کر سکتی ہو؟ ادا گھٹنوں میں سر دیے رو رہی تھی۔ ماما نہیں کریں میرے ساتھ یہ پلیز، نہیں کریں، میں خود کو کچھ کر لوں گی۔ ادا کے منہ سے یہ الفاظ نکلنے کی دیر تھی جیسے کوئی حل اس کے ذہن میں آیا تھا۔ وہ جھٹ سے اٹھی اور کچن میں آئی تھی، وہاں سے چھری اٹھا کر واپس کمرے کی طرف بھاگی تھی۔ پاکیزہ اور ذکیہ اس کے چھری اٹھاتے ہی دیکھ چکی تھیں، وہ بھی اس کے پیچھے سیڑھیاں چڑھنے لگی۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی ادا اپنی کلائی پر چھری رکھ چلانے لگی۔ ماما میرا پاسپورٹ دیں ابھی، ورنہ میں خود کو مار لوں گی، میں خود کو ختم کر لوں گی، اور آپ جانتی ہیں میں یہ کر گزروں گی ماما۔ رابعہ کے الفاظ دم توڑ گئے تھے، وہ بس اپنا ہاتھ اٹھائے اسے منع کر رہی تھی۔ ذکیہ اور پاکیزہ ادا کے قریب جانے کی کوشش کر رہی تھی۔ ادا پلیز میری بات سنو، میں تمہارے ساتھ ہوں، ہم کوئی حل ڈھونڈ لیں گے، یہ نہیں کرو پلیز ادا، چاچو کا سوچو۔ ماما آپ دے رہی ہیں یا؟ پاکیزہ فوراً کمرے سے باہر جا کر ابراہیم کو کال ملانے لگی۔ وہ پہلے ہی کال کے انتظار میں بیٹھا تھا، پہلی ہی بیل پر کال ریسیو کر چکا تھا۔ بھائی کیا ہوا، رو کیوں رہی ہو؟ بھائی گھر آ جائیں پلیز، وہ ادا پاگل ہو گئی ہے، چھری کلائی پر رکھے کھڑی ہے۔ سنتے ہی ابراہیم کا سانس لینا بھول گیا تھا۔ میں ابھی آیا، بس تم دیکھو اسے، اس کے پاس ہی رہو۔ وہ آفس سے نکلتے ہوئے پاکیزہ کو سمجھا رہا تھا۔ جی بھائی پلیز جلدی آئیے گا۔ کال بند کرتے ہی پاکیزہ روم میں آئی۔ ادا اسی پوزیشن میں کھڑی تھی، رابعہ کمرے میں موجود نہیں تھی۔ وہ ادا کا پاسپورٹ لینے اپنے روم میں گئیں۔ ذکیہ بیگم پریشان سی کھڑی تھی، نہ سمجھی میں پاکیزہ کو دیکھ رہی تھی۔ رابعہ کمرے میں آتے ہی کلیم صاحب کو کال ملانے لگیں، لیکن وہ پک نہیں کر رہے تھے۔ وہ 3-4 بار کال ملا چکی تھیں لیکن کلیم صاحب نے کال نہیں اٹھائی۔ رابعہ الماری سے پاسپورٹ لے کر سیڑھیاں چڑھنے لگی۔ ابراہیم بھی تیزی سے سیڑھیاں کی طرف بڑھا۔ چاچی رکیے۔ ابراہیم ان کے ہاتھ میں پاسپورٹ دیکھ چکا تھا۔ رابعہ کے قدم وہی ابراہیم کی آواز پر رک گئے۔ یہ مجھے دیں۔ ابراہیم نے اپنا ہاتھ بڑھایا۔ بیٹا وہ کچھ کر لے گی خود کو۔ چاچی پلیز مجھ پر بھروسہ رکھیں، دیں مجھے۔ رابعہ نے پاسپورٹ ابراہیم کو دے دیا تھا۔ دونوں ادا کے کمرے کی طرف بڑھے۔ ادا وہی پوزیشن میں کھڑی ماں کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ ماں کے ساتھ ابراہیم کو دیکھ کر گھبرائی نہیں تھی بلکہ اور ڈھیٹ کی طرح کھڑی ہو گئی تھی۔ ادا یہ چھری نیچے پھینکو ورنہ میں یہ پھاڑ دوں گا۔ چلو شاباش، جلدی، جو بات بھی کرنی ہے ہم بیٹھ کر کریں گے۔ نو، اگر اس کو پھاڑا تو میں۔ ادا چھری پر اپنی گڑک لے گئی تھی۔ رابعہ کی چیخ کمرے میں گونجی۔ ادا نہیں میری جان۔ ماما بس مجھے یہاں سے جانا ہے، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے، جلدی کریں۔ ادا بچوں والی حرکتیں نہیں کرو، چھری پھینک دو۔ ابراہیم نے آخری بار کوشش کی تھی۔ نہیں بالکل نہیں، تم لوگ مجھے یہاں قید نہیں کر سکتے۔ اوکے تم نہیں مانو گی؟ نہیں بالکل بھی نہیں۔ ابراہیم نے کچھ بھی سوچے بغیر اس ایک جھٹکے میں پاسپورٹ کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ ادا اپنی پوری آنکھیں کھولے ابراہیم کو دیکھ رہی تھی۔ چھری زمین پر گر گئی تھی اور ادا بھی اس کی ناک سے خون بہنے لگا تھا۔ ابراہیم نے آگے بڑھ کر اس کے بے جان وجود کو اٹھایا اور تیزی سے کمرے سے باہر کی طرف بھاگا۔ کسی کو ساتھ لیے بغیر وہ ادا کو گاڑی میں پچھلی سیٹ پر لٹا کر ہاسپٹل کی طرف گاڑی کو بھگا رہا تھا۔ ادا نے شروع سے ہی کبھی سخت حالات دیکھے ہی نہیں تھے، اکلوتی تھی اور خدا نے اتنا نوازا تھا کسی کی چیز کی کمی نہیں تھی زندگی میں، کبھی کوئی دکھ تکلیف نہیں دیکھی تھی۔ آج مشکل آئی تو وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کیسے ہینڈل کرے۔ وہ پوری طرح بکھر گئی تھی۔ زندگی سے بھرپور لڑکی آج ہاسپٹل کے ICU میں زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہی تھی۔ باہر کھڑا ابراہیم اپنے رب کے حضور دعا میں مصروف تھا۔ دل کچھ کہہ رہا تھا اور دماغ کچھ۔ وہ ٹوٹا ہوا مرد آج اجڑی ہوئی حالت میں ادھر ادھر چکر لگا رہا تھا۔ پاکیزہ اور رابعہ ڈرائیور کے ساتھ ہاسپٹل پہنچ گئی تھیں۔ کلیم اور سکندر بھی آفس سے سیدھا یہیں آئے تھے۔ سب نے آتے ہی ایک ہی سوال پوچھا جس کا جواب شاید ابراہیم کے پاس نہیں تھا۔ ڈاکٹر کو باہر آتے دیکھ کر سب ڈاکٹر کی طرف بڑھے۔ ان کا نروس بریک ڈاؤن ہوا ہے، ابھی دعا کیجیے، کنڈیشن کچھ زیادہ بہتر نہیں ہے۔ ہم آپ کو کوئی جھوٹی تسلی نہیں دینا چاہتے۔ رابعہ کو اپنی ٹانگوں سے جان نکلتی محسوس ہوئی۔ وہ منہ پر ہاتھ رکھے کرسی پر بیٹھ گئی۔ چچی ہماری ادا کو کچھ نہیں ہوگا، پلیز پریشان نہیں ہو۔ پاکیزہ جو خود کو اس وقت خوف کی زد میں تھی رابعہ کو تسلی دینے لگی۔ ابراہیم ہاسپٹل سے باہر آ گیا تھا۔ گھر پر آج ساری باتیں کھل گئی تھیں۔ مختار صاحبہ نے خان صاحب کو خوب سنا رہی تھی۔ اکلوتی بیٹی ہے ہماری کلیم کی، کچھ ہو گیا تو اسے کیا منہ دکھائیں گے ہم اپنے بیٹے کو؟ کہا تھا میں نے نہ کرو نکاح، اتنے چھوٹے بچوں کا، بڑے ہو کر ان کے دل میں اگر بدل گئے، لیکن نہیں، میری سنتا ہی کون ہے؟
خان صاحب آج واقعی پچھتا رہے تھے، لیکن اب کوئی فائدہ نہیں تھا۔ وہ وقت گزر گیا تھا اور یہ وقت تھم گیا تھا۔ وہ بے بسی سے اپنی آنکھوں سے آنسو صاف کر کے نماز کے لیے چلے گئے۔ رابعہ نے اتنی بڑی بات کیسے چھپا لی؟ راحلہ ہمیں بتاتی، ہم سمجھاتے۔ ادا کو پریشان ہوتی رہی۔ جی بھابھی، میں بھی یہی سوچ رہی تھی۔ ادا بیچاری کا کوئی قصور نہیں، وہ تو اتنی چھوٹی سی تھی، کچھ یاد بھی نہیں اسے۔ اللہ اس بچی کو زندگی دے اور صبر بھی۔ 4 گھنٹے گزر گئے تھے لیکن ابھی تک ڈاکٹر کچھ نہیں بتا رہے تھے۔ رابعہ، پاکیزہ اور کلیم ہاسپٹل میں تھے۔ سکندر ہاسپٹل سے باہر ابراہیم کو ڈھونڈ رہا تھا۔ ابراہیم خاموش تھا، نہ دماغ کچھ سوچ رہا تھا، نہ دل کوئی گواہی دے رہا تھا۔ وہ گاڑی میں بیٹھ کر اپنے آنسوؤں کو روکنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ابراہیم، سکندر نے گاڑی کا دروازہ نوک کیا۔ جی چاچو۔ ابراہیم گاڑی سے باہر آیا۔ کیا ہو گیا ہے یار، ہمت کرو۔ ابراہیم شاید کسی کے کندھے کی تلاش میں تھا۔ سکندر کو تسلی دیتے ہی وہ اس کے گلے لگ گیا۔ ادا ٹھیک ہو جائے گی، اللہ پر بھروسہ رکھو، ڈاکٹر تو کچھ بھی بول دیتے ہیں۔ چاچو، میں اسے چھوڑ نہیں سکتا۔ ابراہیم نے اپنا ڈر بیان کیا۔ تو پاگل ہو گیا ہے؟ ابراہیم، کون کہہ رہا ہے چھوڑنے کو؟ وہ تیری بیوی ہے اور مرتے دم تک تیری ہی بیوی رہے گی۔ وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ ایسا نہیں سوچتے، مل کے سوچتے ہیں کچھ۔ آخر 5 گھنٹے بعد ڈاکٹر نے آ کر ادا کی طرف سے بہتری کی خبر سنا دی تھی۔ رابعہ کو اپنے جسم میں حرکت ہوتی محسوس ہوئی۔ ڈاکٹر باہر جا چکا تھا۔ رابعہ فوراً اٹھ کلیم کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھی۔ میں نے آج تک آپ سے کچھ نہیں مانگا کلیم، آج ہاتھ جوڑ کر مانگ رہی ہوں۔ میں اپنی بیٹی کو مزید تکلیف میں نہیں دیکھ سکتی، کچھ بھی کریں، جیسا وہ چاہتی ہے ویسا کر دیں آپ۔ رابعہ کے الفاظ وہاں موجود پاکیزہ کے علاوہ سکندر اور ابراہیم نے بھی سن لیے تھے۔ ابراہیم کے قدم وہیں رک گئے تھے۔ رابعہ، میں ایسا بھی کر جاتا۔ کلیم نے رابعہ کے ہاتھ تھام کر ان کو کرسی پر بٹھایا۔ میں بھی اپنی بیٹی کی خوشی چاہتا ہوں رابعہ، لیکن یہ ممکن نہیں۔ کیوں کلیم، کیوں ممکن نہیں؟ رابعہ نے حیرت سے کلیم کی طرف دیکھا۔ ریحان ہماری بیٹی سے پیار نہیں کرتا رابعہ، وہ تو اس کی دولت کے پیچھے پاگل ہو رہا ہے۔ رابعہ کو اپنے شوہر پر شک ہو رہا تھا، کیونکہ آپ کچھ کرنا ہی نہیں چاہتے اپنی بیٹی کے لیے۔ بس کر دو رابعہ۔ کلیم نے بے بسی سے رابعہ کی طرف دیکھا۔ وہاں کھڑی پاکیزہ کی نظر مسلسل اپنے بھائی کی طرف تھی، جو کلیم کے بات سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں نے وہاں موجود اپنے ایک آفس کے بندے کو ریحان کے بارے میں پتہ کرنے کے لیے کہا تھا۔ اس نے کل ہی مجھے فون کر کے بتایا کہ ریحان کا صرف ہماری بیٹی سے نہیں اور بھی کئی لڑکیوں سے ریلیشن شپ ہے اور اس کے ایسے ایسے شوق ہیں، تم سنو تو تمہارے 14 چباک روشن ہو جائیں۔ رابعہ، تم کیا سمجھتی ہو مجھے اپنی بیٹی سے محبت نہیں ہے؟ لیکن بتاؤ، کیسے جانتے بوجھتے میں اپنی بیٹی کو ایسے کسی کھائی میں دھکیل دوں؟ وہ کبھی نہیں مانے گی ہماری بات کلیم۔ ہاں میں جانتا ہوں، اسی لیے میں نے اسے ثبوت دینے کے لیے کہا ہے۔ تم فکر نہیں کرو رابعہ، کچھ ہی دنوں میں وہ سمجھ جائے گی۔ ابراہیم نے آگے بڑھ کر کلیم کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ چاچو، آپ پریشان نہیں ہو، ابراہیم میری بیٹی بہت معصوم ہے، اسے معاف کر دینا۔ کلیم صاحب اپنی نظر جھکائے ابراہیم کو کہہ رہے تھے۔ چاچو، آپ فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم سب آپ کے ساتھ ہیں اور ساتھ مل کر ہی اس مشکل سے باہر آئیں گے۔ آپ دیکھنا، ادا سمجھ جائے گی۔ کلیم، یہ ادا سے کب ملنے دیں گے؟ ابھی بلوا لیں گے رابعہ، دعا کرو اللہ ہمیں مشکلات سے نجات دے، آمین۔ آج ادا کو 4 دن ہو گئے تھے ہاسپٹل میں۔ وہ جب سے ہوش میں آئی تھی ایک لفظ بھی نہیں بولی تھی، بس خاموشی سے خالی نظروں سے سب کو آنے والوں کو دیکھتی۔ رابعہ پاکیزہ پاس بیٹھ کر بات کرنے کی کوشش کرتی، باتیں کرتی، لیکن وہ خاموشی سے کچھ نہیں بولتی تھی۔ ادا، آج رات ہم گھر چلے جائیں گے بیٹا، ڈاکٹر نے بولا ہے۔ ادا بالکل ٹھیک ہے۔ ادا نے کوئی ری ایکشن نہیں دیا۔ لوگ گھر کے لیے نکل چکے تھے۔ گھر تک آتے ہی ادا کو اپنی ٹانگوں میں درد محسوس ہونے لگا۔ وہ ہال میں آنکھیں بند کر کے صوفے پر بیٹھ گئی۔ کمرے میں نہیں چلو گی؟ پاکیزہ نے پاس بیٹھ کر بہت نرمی سے پوچھا۔ ادا کچھ نہیں بولی۔ ابراہیم گھر میں داخل ہوا تو ہال میں بیٹھی ادا پر نظریں پڑیں، جو آنکھیں بند کیے خود میں سمیٹ کر بیٹھی تھی، جیسے اپنے اندر ہوتی کسی تکلیف کو روکنے کی کوشش کر رہی ہو۔ آنکھوں کے نیچے ہلکے اتر آئے تھے، چہرہ صاف اس کی بے بسی بیان کر رہا تھا۔ ابراہیم سیڑھیاں چڑھتا ہوا اپنے روم کی طرف بڑھ گیا۔ ادا کو دیکھنے ملنے سب ہال میں جمع ہو گئے تھے، لیکن ادا نے کسی سے کوئی بات نہیں کی۔ دادو، خان صاحب، چاچو، ذکیہ، سب نے بہت کوشش کی لیکن ناکام رہے۔ کافی ٹائم گزرنے کے بعد پاکیزہ ادا کو پکڑ کر اس کے روم میں لے آئی۔ آرام کرو اور میں آتی ہوں کہہ کر ادا کو بیڈ پر لٹا دیا اور خود نیچے آئی تھی۔ سب لوگوں نے آج کتنے دنوں بعد ایک ساتھ رات کا کھانا کھایا تھا۔ پاکیزہ ادا کا کھانا اوپر لے جانے لگی جب ابراہیم کی آواز پر سیڑھیوں میں ہی رک گئی۔ کیسی ہے اب؟ پتہ نہیں کیا سوچ رہی ہے، جب سے ہوش میں آئی ہے ایک لفظ بھی نہیں بولی، خاموش ہے۔ یہ کھانا اس کے لیے ہے؟ جی۔ لاؤ مجھے دے دو، تم ابھی ماما کے پاس جاؤ۔ ابراہیم پاکیزہ کے ہاتھ سے کھانا لے کر ادا کے روم میں آیا۔ آتے ہی پہلے دروازہ لاک کیا۔ ادا جو لیٹی تھی دروازہ لاک ہونے کی آواز سن کر فوراً مڑ کر دروازے کی طرف دیکھا جہاں ابراہیم کھانا لیے کھڑا تھا۔ ادا کو اپنی سانس لینا مشکل لگ رہا تھا۔ کیسی ہو؟ ادا خاموش تھی، وہ خود میں سمیٹ گئی تھی۔ تم سے پوچھ رہا ہوں کیسی ہو؟ لیکن ادا تو جیسے یہاں تھی ہی نہیں، اپنی سوچ میں کہیں گم تھی۔ ابراہیم کھانا ادا کے پاس رکھتے ہوئے خود بھی بیٹھ چکا تھا۔ ایک بات اپنے ذہن میں بٹھا لو اچھے سے، تم میری بیوی ہو، میری عزت ہو، چھوڑوں گا تو میں تمہیں کبھی نہیں۔
یہ جو تمہارے دماغ میں چل رہا ہے اس پر عمل کرنے کی کوشش بھی مت کرنا، سمجھی؟ ادا تو جیسے اس کی بات سن ہی نہیں رہی تھی۔ ابراہیم کچھ سوچتے اٹھا، ادا کی طرف بڑھا۔ اس کے خیالات درست تھا۔ ادا فوراً چلائی، رکو، میرے پاس نہیں آنا پلیز۔ ادا اپنے ہاتھ منہ پر رکھے چلا رہی تھی، اوکے نہیں آتا، خاموش، بس میری باتوں کا جواب دو۔ ابراہیم وہیں رک گیا تھا۔ کیوں کر رہی ہو ایسا؟ چاچو اور چچی کو اتنی اذیت کیوں دے رہی ہو؟ اذیت؟ مجھ سے پوچھیے اذیت کیا ہوتی ہے؟ سولی پر لٹکی ہوئی ہوں، جہاں نہ مر سکتی ہوں اور نہ ہی جی سکتی ہوں، جان باقی ہے۔ ادا کے آنسو ابراہیم کو تکلیف دے رہے تھے۔ کیا چاہتی ہو؟ سولی سے رہائی؟ کیسے؟ میں واپس جانا چاہتی ہوں۔ اس کے علاوہ جو کہو گی سب ہو جائے گا، لیکن میں تمہیں چھوڑ نہیں سکتا، یہ میرے بس میں نہیں ہے۔ ابراہیم کی آواز میں کچھ تو تھا کہ ادا نے اس کی طرف دیکھا۔ تمہیں کچھ یاد نہیں ادا، لیکن مجھے سب یاد ہے۔ میں نے اس رشتے کو بہت مان رکھا ہے، کبھی اس میں خیانت نہیں کی، ہمیشہ تمہارا انتظار کیا۔ یہ تمہارا موبائل ہے۔ ابراہیم نے اپنی جیب سے موبائل نکال کر ادا کی طرف بڑھایا۔ سم چینج نہیں کیا ہے تاکہ کسی کی امید ختم کر دو۔ اب یہیں رہو گی تم، اس حقیقت کو تسلیم کر لو اور اپنی اسٹڈیز شروع کرو۔ ادا آخری کوشش کرنا چاہتی تھی، وہ اپنی جگہ سے اٹھی اور ابراہیم کے قدموں میں آ بیٹھی تھی۔ میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں، مجھے جانے دو پلیز، میں یہاں مر جاؤں گی، اور اگر تم چلی گئی تو میں یہاں مر جاؤں گا۔ ابراہیم اپنی بات پوری کر کے رکا نہیں تھا، وہیں زمین پر بیٹھی اپنی قسمت پر ماتم کر رہی تھی۔ آدھا گھنٹے سے وہ ٹھنڈی زمین پر بیٹھی رو رہی تھی، ساری امیدیں دم توڑ گئی تھیں، کوئی راستہ باقی نہیں بچا تھا۔ کیا ہوا؟ میں کیوں آئی یہاں؟ مجھے نہیں آنا چاہیے تھا۔ ادا، تم دنیا کی سب سے بیوقوف لڑکی ہو، جسے اپنے ہی گھر والوں نے پاگل بنا دیا۔ ابھی مرنا، ساری زندگی ان کی غلامی کرنا، ان کی مرضی سے اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا۔ ادا، تم نیچے کیوں بیٹھی ہو؟ پاکیزہ کمرے میں آتے ہی ادا کی طرف بھاگی۔ پاکیزہ پلیز مجھے مار دو، میں ایسے گھٹ گھٹ کر نہیں جینا چاہتی۔ میں نے کبھی اپنے لیے ابراہیم جیسا لائف پارٹنر نہیں سوچا تھا، جسے میرے ہر کام پر اعتراض ہو۔ ادا نے روتے ہوئے اپنے دل کی بات پاکیزہ کے سامنے رکھی۔ کیا مطلب ادا؟ مطلب ہیلو بولنے سے میرے بیٹھنے پہننے تک وہ ساری زندگی مجھ پر پابندیاں لگائے گا۔ میں جانتی ہوں میں ایسی زندگی ہرگز نہیں گزار سکوں گی۔ پاکیزہ پلیز یہاں سے اٹھو، اوپر بیڈ پر بیٹھو، پھر بات کرتے ہیں۔ ادا کو بیڈ پر بٹھا کر پاکیزہ نے اس کی طرف پانی بڑھایا۔ نہیں، مجھے نہیں پینا۔ اس دن تم نے مجھ سے کیا کہا تھا؟ پاکیزہ کے سوال پر ادا نے سوالی نظر سے اس کی طرف دیکھا۔ تم نے کہا میری اور ریحان کی اچھی انڈرسٹینڈنگ ہے۔ مطلب تم اس سے محبت نہیں کرتی ہو؟ بس تم دونوں کے خیالات ملتے ہیں، وہ ہر اچھی بری بات میں تمہارا ساتھ دیتا ہے، روک ٹوک نہیں کرتا۔ اور دوسری طرف تم یہاں کے ماحول سے پریشان ہو، یا یوں کہہ لو بھائی کا ٹوکنا تمہیں اچھا نہیں لگتا۔ تمہیں لگتا ہے ساری زندگی وہ تم پر اپنی مرضی مسلط کریں گے۔ تم ریحان کے پاس نہیں جانا چاہتی، بلکہ اس ماحول سے نکلنا چاہتی ہو، ایسا ہی ہے؟ ادا کے پاس کوئی جواب نہیں تھا، شاید یہی سچ تھا۔ ریحان بس ایک اچھا دوست تھا، اچھی انڈرسٹینڈنگ کی وجہ سے انہیں لگا کہ وہ اچھا لائف پارٹنر بن سکتے ہیں۔ میری جان، میری بات سنو۔ پاکیزہ نے بہت مضبوطی سے ادا کے ہاتھ پر اپنے ہاتھ میں لیے۔ تم اپنی ماما بابا کو اثاثہ ہو، اپنی پوری زندگی تمہارے گرد گھومتی ہے، تم سوچ بھی نہیں سکتی وہ اس وقت کس تکلیف سے گزر رہے ہیں۔ بس چپ ہو جاؤ پاکیزہ۔ ادا نے آنسو صاف کرتے ہوئے اسے گلے سے لگا لیا۔ میری ایک بات مانو گی؟ پلیز کچھ ٹائم لے لو، یہاں رہو، سب کچھ سمجھو۔ تمہاری یونی شروع ہونے والی تھی نا، تم یہاں یونی میں ایڈمیشن لے لو ادا، تم دیکھنا تمہارا دل و دماغ، تمہارے سارے خدشات دور ہو جائیں گے۔ ایسا بھائی کے بارے میں تم سوچتی ہو وہ ویسا کچھ بھی نہیں ہے۔ میں سونا چاہتی ہوں۔ اوکے سو جاؤ۔ ادا کو نیند نہیں آ رہی تھی، بس وہ باتوں سے پیچھا چھڑوا رہی تھی۔ پاکیزہ بھی یہ بات اچھی سے سمجھ گئی تھی۔ پاکیزہ اپنی بکس اٹھائے صوفے پر بیٹھ گئی تھی، کھانا وہیں پڑا ٹھنڈا ہو گیا تھا۔ ادا کافی دیر ویٹ کر کروٹیں بدل بدل کر تھک گئی تو اٹھ کر کھانا پکڑ کر بیٹھ گئی۔ ادا ٹھنڈا ہے تو گرم کروا دوں؟ نہیں میں کھا لوں گی، کہتی ہوئی ادا نے رونے لگی۔ پاکیزہ اس کے پاس آ گئی۔ ادا کیا ہو گیا یار؟ مجھے لگتا ہے میں پاگل ہو جاؤں گی۔ ادا پاکیزہ کے ساتھ چمٹ کر بڑی بری طرح سے رو رہی تھی۔ میں سمجھ سکتی ہوں تمہاری بات ادا، لیکن جان پلیز پلیز بس ایک بار میری بات پر غور کرو، سمجھنے کی کوشش کرو، تم کیوں خود کو تکلیف میں ڈال رہی ہو؟ ابراہیم آفس ورک کر کے تھک گیا تھا، اپنی آنکھیں بند کر کے بیڈ سے ٹیک لگائے ادا کو سوچنے لگا۔ ادا کو تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا تھا، لیکن ادا کو چھوڑنے کی تکلیف بھی برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ میں تمہیں نہیں چھوڑ سکتا ادا، تم میری سانسوں پر بھی اختیار رکھتی ہو، روکنے کی بولو گی تو روک دوں گا، لیکن تمہارے بغیر زندگی کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ ابراہیم اپنا موبائل پکڑے پاکیزہ کا نمبر ملانے لگا۔ پاکیزہ سونے کے لیے لیٹی ہی تھی کہ ابراہیم کی کال آنے لگی۔ وہ جلدی سے کال کٹ کر کے ابراہیم کے کمرے کی طرف چل دی۔ جی بھائی آ جاؤ اندر، کال کر رہے تھے آپ؟ ہاں میں وہ ادا کا پوچھنے تھا، وہ ٹھیک ہے؟ نہیں وہ ٹھیک نہیں ہے بھائی۔ پاکیزہ بھائی کے پاس بیڈ پر ہی بیٹھ گئی تھی۔ بھائی وہ ریحان سے محبت نہیں کرتی ہے، اسے اب مجھے پہلے ہی بتا دیا تھا، بس وہ ہمارے ماحول سے خوفزدہ ہے، جس کے ذمہ دار بس آپ ہیں۔ کتنا کہتی تھی میں نہ ہر بات پر اسے ٹوکا نہ کریں، جب وہ ہمارے درمیان آئے گی تو خود ہی ہمارے ماحول میں ڈھل جائے گی، لیکن آپ کو تو بہت خوشی ملتی تھی نا یہ سب کر کے، اسے صرف آزادی چاہیے بس، دیکھیے گا کیسے سب ٹھیک ہو جائے گا۔
वो वाकई रेहान से मोहब्बत नहीं करती थी। इब्राहिम का जहन पहली बात पर ही अटका हुआ था, जिसे अगली बातें वो सुन ही नहीं रहा था। नहीं करती, वो सोचती है शादी के लिए मोहब्बत नहीं, अंडरस्टैंडिंग की ज़रूरत होती है। वो जो रेहान और उसकी अच्छी है, बस तुम उसे अपने साथ यूनी ले जाओ, एडमिशन कराओ उसका। घर पर रहकर दिमाग ख़राब हो गया। भाई आपका सोना ही बनता है, आप सो जाएं। पाकिज़ा गुस्से से उठकर इब्राहिम के रूम से निकल गई और अपने रूम में आ गई। सुबह हो चुकी थी, सब नाश्ते की टेबल पर मौजूद थे सिवाय एक के। उठी नहीं थी अदा। राबिया ने पाकिज़ा से पूछा। गई थी चच्ची, लेकिन नीचे नहीं आना चाह रही थी। मैं बैग लेने जाती हूँ और ऊपर नाश्ता ले जाऊँगी। नहीं बेटा, आप आराम से यूनी जाओ, मैं करवा दूँगी नाश्ता। जी चच्ची। इब्राहिम टेबल से उठ खड़ा हुआ। मुझे लगता है उसे हमारे साथ नाश्ता करना चाहिए। वो मेरी जिम्मेदारी है और ये जिम्मेदारी अब मुझे उठा लेनी चाहिए। मुझे उम्मीद है आप सबको कोई एतराज़ नहीं होगा। इब्राहिम कहते ही सीढ़ियों की तरफ बढ़ गया था। कमरे का दरवाज़ा खोलते ही इब्राहिम अदा की तरफ बढ़ा। खुद को मोबाइल पर बिजी शो करवा रही थी। इब्राहिम को देखकर भी उसने कोई रिएक्ट नहीं किया। तुम नीचे नाश्ता करने क्यों नहीं आई? मेरी मर्ज़ी। अदा मोबाइल में बिजी रहकर ही जवाब दे रहा, जैसे उसे इब्राहिम के आने से कोई फ़र्क नहीं पड़ा था। उठो अदा उठो, चलो नीचे सबके साथ बैठकर नाश्ता करो। इब्राहिम के बोलने में सख्ती आ गई थी, जिसका अदा पर कोई असर नहीं हुआ था। मुझे भूख नहीं है। अदा की बात पूरी होने से पहले ही इब्राहिम उसका बाजू पकड़कर खड़ा कर चुका था। छोड़े मुझे, ये क्या तरीका है? यही मैं तुम्हें समझा रहा हूँ, ये क्या तरीका है? पूरे घर को क्यों परेशान कर रखा है तुमने? मेरा बाजू छोड़ो आबी। पहले बताओ कितने दिन ये ड्रामा करने का इरादा है? तुम्हें ये ड्रामा लगता है? अदा की आंखों में नमी उतरने लगी थी। इब्राहिम ने एक झटके से अपनी तरफ खींचा और उसके सीने से टकराई, उसके कमर को अपने बाजू के हिसार में लिया। छोड़े मुझे प्लीज़। आइंदा मुझे आना पड़ा तो उठाकर ले जाऊंगा नीचे। चलो नाश्ता करो सबके साथ अच्छे से पेश आओ, समझी? मैं गुलाम नहीं हूँ, अदा ने रोते हुए जवाब दिया। मैंने कब कहा गुलाम हो? इब्राहिम ने बहुत नरम लहजे में सवाल किया। छोड़े मुझे, हुक्म तो ऐसे ही दे रहे हो, अगर प्यार से कहूँ तो मान लोगी? इब्राहिम ने अदा के चेहरे पर छूती हुई लट्टों को कान के पीछे करते हुए कहा। प्लीज़ छोड़ो। अदा इब्राहिम को इतना नज़दीक होना अजीब लग रहा था। लो छोड़ दिया। अब बोलो, अच्छी बच्ची बनोगी या अपनी बाहों में उठाकर ले जाऊं? अदा फौरन पीछे हुई। हरगिज़ नहीं, मैं खुद जाऊंगी। अदा ने अपनी आंखें साफ करते हुए कहा। शाबाश, कोशिश करना मुझे दोबारा तुम्हारे अब इतने करीब आने का मौका नहीं मिले, वरना कोई गुस्ताखी हो जाएगी मुझसे। इब्राहिम अदा को डराते हुए कमरे से बाहर निकला। अदा भी खुद को संभालती हुई उसके पीछे से नीचे आई और सबके साथ ही नाश्ता किया। इब्राहिम का मूड दानिश बहुत दिनों से नोट कर रहा था और बाकी की खबर राहेला को फ़ोन करके ले लेता था। इब्राहिम की हालत देखकर वो समझ गया था इब्राहिम अदा के मामले में बहुत कमज़ोर है। यह मोहब्बत ने कमज़ोर कर दिया है। जो भी था, दानिश की नीयत अब ऑफिस के साथ साथ अदा पर भी ख़राब हो चुकी थी। दर हकीकत वो तो इब्राहिम की तकलीफ़ की वजह अदा को बनाना चाहता था। वो कहते हैं ना कि चोट जितनी गहरी होती है, तकलीफ़ उतनी ही ज़्यादा। तो दानिश सोच चुका था अपने काम को कैसे सरअंजाम देना है। अदा सारा दिन घर बोर होती रही। दोपहर के 3 का टाइम हो गया था। हम्माद और अलीज़ा घर आ गए थे। अदा उन्हें देखते ही खुश हो गई। बच्चों बाहर चले? अभी? अलीज़ा ने कंधे से बैग उतारते हुए पूछा। जी अभी, मैं बोर हो रही हूँ। हम्माद सोफ़े पर बैठ गया था। आपी, मैं थका हुआ हूँ, मुझे यहाँ के रास्तों का नहीं पता, वरना मैं अकेली ही चली जाती। अदा ने मुंह बनाया। चलो मेरे साथ चलना। अदा, मैं थोड़ी देर के लिए बाबा की तरफ जा रही हूँ। नहीं चाची, रहने दें, मुझे कहीं पार्क में जाना था। चलो अलीज़े को ले जाओ, यहाँ पास में ही है एक पार्क है, अलीज़ा अच्छे से जानती है। ओके, मैं वेट कर रही हूँ गुड़िया, जल्दी आओ। पार्क का नाम सुनते ही अलीज़ा भी फ्रेश हो गई। थोड़ी देर बाद ही अलीज़ा हाथ में सैंडविच पकड़े हाजिर हुई। आप ही चले? जी चलो। चाची ने सारा रास्ता समझा दिया था। पार्क ज़्यादा दूर नहीं था, इसीलिए अदा पैदल ही चली गई। गुड़िया, आप कौन से स्कूल जाती हो? अच्छा, खाने में क्या पसंद है? अदा छोटी बच्चों की तरह अलीज़ा से बातें करती हुई पार्क में पहुंची। वहां जाते ही अलीज़ा झूलों की तरफ लपकी और अदा ने रेहान को कॉल मिलाई। हेलो अदा, कैसी हो? तुम्हारा नंबर क्यों बंद था? कहाँ थी? यार तुमने तो डरा ही दिया था। रेहान ने कॉल रिसीव करते ही सवाल किए। जिंदा हूँ। ऐसा क्यों बोल रही हो? अदा ने पूरी बात रेहान को बताई, जिसको सुनकर रेहान को गुस्सा आया। ये क्या मजाक है अदा? मजाक तो मेरे साथ हो रहा है, मुझे बस यहाँ से निकलना है। हेल्प मी प्लीज़ रेहान। लेकिन मैं क्या कर सकता हूँ? रेहान प्लीज़ ऐसा नहीं बोलो, कुछ तो करो यार। देखो अदा, तुम जानती हो मैं खुद अभी स्टडीज़ करता हूँ, जेब खर्च भी पापा से लेता हूँ। एक ही हल है, तुम अपने वालिदैन को मना लो। अगर मैं कुछ करके तुम्हें यहाँ बुलवा भी लेता हूँ तो तुम्हारे पापा तुम्हें कुछ नहीं देंगे। मुझे कुछ चाहिए भी नहीं रेहान। अदा को अपने अल्फाज बेमायने लग रहे थे, जिसकी वजह से वो इतनी फ़ाइट कर रही थी। उसने इतनी आसानी से अपना रोना रो दिया था। मैं तुम्हें एक ही मशवरा दूंगा अदा, तुम अपने घर वालों की मान लो और उससे जस्ट शट अप। रेहान की बात मुकम्मल होने से पहले ही अदा चिल्लाई और फ़ोन बंद कर दिया। अपने आंसू साफ करती अदा पार्क में मौजूद लोगों की तरफ देखने लगी, लेकिन आंसू थम नहीं रहे थे। मैं हार गई हूँ अदा। कलीम खान, तुम हार गई हो।
बुरी तरह से। तुम्हारी ज़िंदगी में तो सभी एक से बढ़कर एक धोखेबाज निकला। अदा अपनी सोचों में गुम थी। जब अलीज़े की रोने की आवाज़ पर अदा को होश आया। क्या हुआ अलीज़ा, क्यों रो रही हो? अलीज़े के माथे से खून बह रहा था, वो झूले से गिर गई थी। अलीज़ा का ये क्या हुआ है? ये तो खून निकल रहा है। अदा के हाथ पैर कांपने लगे। मैं घर कॉल करती हूँ। अदा ने जल्दी से पाकीज़ा को कॉल की। पाकीज़ा, मैं अज़ा को पार्क में लेकर आई थी, उसे चोट लग गई है, खून निकल रहा है, मैं पैदल आई थी, गाड़ी भी नहीं है। अदा एक सांस में सब कह गई। ओके प्लीज़ रोना तो बंद करो, मैं भाई के साथ घर पर ही जा रही हूँ, बस 5 मिनट में पहुँच जाएंगे, परेशान नहीं हो। 4 मिनट में पाकीज़ा और इब्राहिम पार्क में आते दिखाई दिए। अदा अब मफलर अलीज़े के माथे पर रखे बैठी रो रही थी। डर से हाथ पांव कांप रहे थे। इब्राहिम ने अलीज़ा को गोद में उठाया और गाड़ी की तरफ बढ़ाया। पाकीज़ा और अदा भी पीछे पीछे चल पड़ी। जख्म गहरा नहीं था, बचत हो गई है, बच्ची जल्दी ठीक हो जाएगी, डॉक्टर ने अलीज़ा के गाल थपथपा कर कहा तो अलीज़ा मुस्कुरा दी। अदा का रूम से बाहर रो रो कर बुरा हाल था। पाकीज़ा चच्ची मुझे डांटेंगी, उनकी बेटी को मेरे वजह से चोट लग गई है, वो नाराज़ होंगी मुझसे, मैंने उसका ध्यान ही नहीं रखा, मुझे लाना ही नहीं चाहिए था। क्या हो जाता है तुम्हें अदा, क्यों इतना जज्बाती हो जाती हो? कुछ नहीं कहेंगी चच्ची, वो जानती हैं बच्ची है, झूला झूलते हुए चोट लग गई, इसमें इतना परेशान होने वाली क्या बात है? जब बच्चों की देखभाल करनी नहीं आती, साथ लाने की ज़रूरत क्या थी? इब्राहिम अलीज़ा को उठाए बाहर आया तो अदा को सुनते वही पहले ही डरी हुई थी। इब्राहिम की बात सुनकर और सर झुका गई। पाकीज़ा ने फ़ौरन अपने भाई की तरफ शिकायत भरी आंखों से देखा। मैंने कुछ गलत नहीं कहा है, अगर ज़्यादा चोट लग जाती तो? भाई प्लीज़, लगी तो नहीं ना, ज़्यादा देखें अलीज़ा तो मुस्कुरा रही है। अदा सर झुकाए रोने में मसरूफ़ थी। चलो बाकी का घर जाकर रो लेना, यहाँ लोग देख रहे हैं। इब्राहिम को गुस्सा अलीज़ा की चोट का नहीं था, बल्कि अजीब सी ड्रेसिंग किए अदा के लिए था। पार्क आने पे था, जो इब्राहिम बयान नहीं कर सका। घर पहुंचकर राहेला ने उल्टा अदा को तसल्ली दी। जब बच्चे छोटे होते हैं तो थोड़ी सी बहुत ऊंच नीच हो जाती है अदा, ऐसे परेशान नहीं होते, अपना हाल देखो। अलीज़ा से पूरी हालत तो तुमने खुद की अपनी कर ली है, जाओ शाबाश, फ्रेश होकर आओ। अदा बगैर जवाब दिए सीढ़ियाँ चढ़ती हुई आंखों से ओझल हो गई। भाई क्या ज़रूरत थी वहाँ अदा को सुनाने की, उसने जानबूझकर तो नहीं किया था ना ऐसा। आप भी ना, पता नहीं कब समझेंगे। पूरे घर में पाकीज़ा ही थी जो इब्राहिम के आगे ऐसे बोल लेती थी, उसकी लाडली बहन जो थी, बाकी सब तो इब्राहिम के गुस्से से डरते थे, कुछ बोलते ही नहीं। पाकीज़ा इब्राहिम को सुनाते ही अपने कमरे की तरफ रवाना हुई। क्या करूँ, वो हरकतें ही ऐसे करती है, ना चाहते हुए भी गुस्सा आ जाता है। इब्राहिम भी सोचते हुए अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। रात खाने की टेबल पर सब मौजूद थे। अदा भी इब्राहिम की वजह से बगैर बुलाए ही खाना खाने पहुंच गई थी। अदा बेटा, तुम कब से यूनी जाना स्टार्ट कर रही हो? खान साहब ने खाना खाते हुए अदा से पूछा। सुबह से। मैंने आज अपने दोस्त से बात की, वो यूनी में प्रोफेसर है, उसने कहा है सुबह अदा पाकीज़ा के साथ ही यूनी आ जाए, बाकी वो देख लेगा। जवाब इब्राहिम की तरफ से आया था, जिस पर सब खामोश थे। अदा ने भीगी आंखों से अपने बाबा की तरफ देखा। इब्राहिम अदा की आंखों में देख चुका था, लेकिन एक उम्मीद थी, सब ठीक हो जाएगा। सब खाने से फारिग हुए तो दानिश और कुलसुम घर आते दिखाई दिए। सब हॉल में बैठे चुके थे। दानिश अपनी उस दिन वाली हरकत पर माफ़ी मांगने आया था। दादू, सच मैं नहीं जानता था कि अदा कुछ नहीं जानती, वरना मैं कुछ नहीं बोलता इस बारे में। कोई बात नहीं बेटा, हमने भी एक दिन बताना ही था, चलो जो होता है अच्छे के लिए होता है। दादू ने पास बैठी अदा को गले लगाते हुए कहा। जी दादू, लेकिन मैं शर्मिंदा हूँ, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दें। छोड़ो मेरे बच्चे, लो चाय आ गई है, सब मिलकर पीते हैं। मुख्तार साहिबा ने बात चेंज करने की कोशिश की। दानिश कब से बात करते करते अदा को ही देख रहा था। पाकीज़ा को कुछ समझ नहीं आ रही थी, वो दानिश का अजीब नज़रों से देखना नोट कर रही थी। कुलसुम, चलो लॉन में चलते हैं, पाकीज़ा ने अदा और कुलसुम की तरफ देखते हुए कहा। तीनों अपनी अपनी चाय पकड़कर लॉन की तरफ चल पड़ी। दानिश का दिल बहुत बुरा हुआ, उसका बस नहीं चल रहा था पाकीज़ा का गला को आग लगा दे। वो तीनों लॉन में बैठी बातें कर रही थी। कुलसुम अदा का बात करते करते ही कहीं कहीं खो जाना कितनी बार नोट कर चुकी थी। अदा, तुम खुश नहीं हो? खुश हूँ, तुम्हें क्यों लगा मैं खुश नहीं हूँ? नहीं, वैसे ही पूछा। अच्छा अपना सेल नंबर तो दो। कुलसुम को यहाँ इसी के लिए लाया गया था। दानिश ने कुलसुम से कहा था अदा से बात करके माफ़ी मांगना चाहता है। ये बात कुलसुम को हजम तो नहीं हुई थी, लेकिन वो अपने भाई की बात मानने की पाबंद थी। सेल नंबर क्यों? पाकीज़ा ने फ़ौरन सवाल किया। वैसे ही यार, क्या मैं कॉल नहीं कर सकती अदा को? ऐसी बात नहीं है, ले लो नंबर। 2 नंबर अदा। कुलसुम को। अदा जो पहले ही कहीं गुम थी, अपना नाम सुनते ही सीधी हुई। क्या हुआ, नंबर दो यार कुलसुम को अपना। लिखो। अदा ने अपना नंबर कुलसुम को लिखवा दिया। मेरे सर में दर्द हो रहा है, रूम में जा रही हूँ, अदा कहते ही वहाँ से चली गई। अंदर की तरफ आते ही वो दानिश की टकराई जो बाहर की आ रहा था। दानिश ने अदा को संभालते हुए उसकी कमर पर पकड़ा। सॉरी, अदा से पीछे हुई।
कोई बात नहीं, मेरी खुशकिस्मती है कि मैंने दुनिया की खूबसूरत लड़की को गिरने नहीं दिया। इब्राहिम जो पीछे खड़ा गुस्से से देख रहा था जल्दी से आगे आया। अब तुम्हारी खुशकिस्मती इसी में है कि तुम यहाँ से दफ़ा हो जाओ, इब्राहिम निहायत सख्ती से बोला। दानिश 1 सेकंड से पहले वहाँ से चलता बना और अभी अंदर की जानिब बढ़ने लगी थी जब इब्राहिम ने उसे बाजू से पकड़ा। तुम देखकर नहीं चल सकती थी? आबी प्लीज़। इब्राहिम को अपने गुस्से में अपनी पकड़ की मजबूती का भी ख्याल नहीं रहा था। छोड़ो प्लीज़। अदा के नाजुक से वजूद पर इब्राहिम की सख्त गिरफ्त उसके आंसू को बहा लाई थी। आइंदा जितना हो सके इस शख्स से दूर रहना, समझी? भाई क्या कर रहे हैं, छोड़ें अदा को। पाकीज़ा ने आते ही अदा को इब्राहिम से आज़ाद करवाया। अदा रुकी नहीं थी, रोती हुई अपने कमरे में चली गई। क्या हो गया है भाई, वो पहले ही इतनी खौफजदा है आपसे। पाकीज़ा थक गई थी अपने भाई को समझाते समझाते, वो खुद भी अब रो देने को थी। मेरी तो सुन लो। नहीं, आप रहने दो। पाकीज़ा जल्दी से अदा के पास जाना चाहती थी, वो इब्राहिम के सुने बगैर वहाँ से चली गई थी। अदा प्लीज़, सॉरी यार वो भाई, बस कर दो पाकीज़ा प्लीज़, मुझे अकेला छोड़ दो प्लीज़। अदा ने रोते हुए दुहाई दी। ये देखो, अदा ने रोते हुए अपनी शर्ट का बाजू ऊपर किया जहाँ इब्राहिम की गिरफ्त अपना निशान छोड़ गई थी। उसके नीले पड़ते बाजू को देखकर पाकीज़ा के अल्फाज कहीं दम तोड़ गए थे। बोलो पाकीज़ा, चुप क्यों हो गई हो? बोलो, मुझे बता दो, मैं ऐसा क्या करूं जो यहाँ के लोगों की मेयार पर पूरी उतर सकूं? अदा की हिचकियाँ पूरे कमरे को अपनी लपेट में ले रही थीं। वो अपने हाथों से अपने बालों को खींचकर खुद को अजियत दे रही थी। अदा को ऐसा देखना पाकीज़ा के लिए बहुत मुश्किल हो रहा था। अल्फाज ख़त्म हो चुके थे। पाकीज़ा उठकर इब्राहिम के कमरे में आई। आप उसे आज़ाद कर दें भाई। इब्राहिम ने पलटकर पाकीज़ा की तरफ देखा। क्या? उसे छोड़ दें, जाने दें यहाँ से, वो पागल हो जाएगी। यहाँ जाकर उसकी हालात देखें, वो ऐसे माहौल के आदी नहीं है। आपने उसके बाजू पे जो निशान छोड़ा है उसने उसके दिलो दिमाग में आए अंदेशों को सच साबित कर दिया है। पाकीज़ा, तुम हमेशा उसकी साइड ही क्यों लेती हो? वो मुझे बहुत अजीज़ है भाई, मैं उसके साथ ज़्यादती नहीं होने दूंगी। मैं आपको कह कहकर थक गई हूँ। पाकीज़ा थक कर बेड पर बैठ गई। पाकीज़ा, इधर देखो मेरी तरफ। इब्राहिम घुटनों के बल अपनी बहन के सामने बैठ गया था। अच्छा सॉरी, आइंदा ऐसा नहीं होगा, ओके? तुम जानती हो दानिश को, वो कैसी तबीयत का मालिक है। अदा को उसके साथ देखकर मुझे गुस्सा आ गया और आपने वो गुस्सा अदा पर निकाल दिया। पाकीज़ा ने अपने आंसू साफ करते हुए इब्राहिम की तरफ देखा। आप मेरी एक बात मानेंगे? जी भाई की जान, 2 बातें मानूंगा, बोलो। आप कुछ दिन के लिए अदा को उसके हाल पर छोड़ दें प्लीज़। मैं कोशिश करूंगी वो जल्दी यहाँ एडजस्ट हो जाए। आपसे परेशान कर देते हैं, वो आपकी हरकतों से डिस्टर्ब हो जाती है। बस जी ओके, मैं तो वैसे भी इस्लामाबाद जा रहा हूँ, कोशिश करूँगा वहाँ 2 दिन से ज़्यादा रुक जाऊँ। ओके, मैं आपको मिस करूँगी। पाकीज़ा ने बहुत प्यार से अपने भाई की तरफ देखा। झूठ, तुम्हें तो अदा से प्यार है, मुझे क्यों मिस करोगी? पाकीज़ा फ़ौरन भाई के गले लगी। आप दुनिया के बेस्ट भाई हो, बस बेस्ट शौहर भी बन जाएं। मुझे इतना आपसे प्यार है, अदा भी मुझे उतनी ही अजीज़ है भाई, उसे तकलीफ़ में नहीं देख सकती। प्लीज़ आप आइंदा उसे हर्ट नहीं करेंगे, प्रॉमिस करें? ओके प्रॉमिस, मैं पूरी कोशिश करूँगा। कोशिश? अच्छा बाबा, अब तो मुझे लग रहा है तुम मेरी नहीं अदा की बहन हो। दोनों इस बात पर मुस्कुरा दिए। चलो बाहर चलते हैं आइसक्रीम खाने। अभी? लेकिन अदा नहीं जाएगी। क्यों? उसका बहुत मूड ऑफ है। तुम अभी अपने भाई को जानती नहीं हो, नीचे चलो, मैं भी लेकर आया उसे। अदा इब्राहिम ने दरवाज़ा खोलते ही आवाज़ दी। दरवाज़ा खोलते ही अदा की हिचकियाँ इब्राहिम के कानों में सुनाई दी। इब्राहिम दरवाज़ा लॉक करके अदा के करीब आ बैठा। सॉरी अदा, सॉरी यार, मुझे दानिश पर गुस्सा आया था लेकिन मैंने तुम्हें हर्ट कर दिया। अदा अपने रोने में ही मसरूफ़ रही। इब्राहिम की आवाज़ सुनकर भी वो अनसुनी कर रही थी। अब चुप तो। इब्राहिम ने अदा को आंसू साफ करने के लिए जैसे ही हाथ आगे बढ़ाए झटके से पीछे हुई। नो, अदा चिल्लाई। ओके, पहली मेरी बात आराम से सुनो, ये रोना तो बंद करो प्लीज़। मुझे कोई बात नहीं करनी आपसे। अदा अपनी बहुत मुश्किल से बात कर पाई थी। प्लीज़ मेरी जान, बात तो सुनो, बस एक बार। नो। वो अपना हाथ अदा के सर के पीछे रखे अदा के करीब हुआ, अपना सर अदा के सर से जोड़ते इल्तिजा कर रहा था। चुप हो जाओ अदा, तुम्हारा ऐसा रोना मुझे अजियत दे रहा है। वो अदा की खुशबू खुद में उतारने लगा और ख़ुद को खो रहा था। तुमने मुझे बहुत हर्ट किया है आबी। अदा ने सूसू करते अपनी बात सामने रखी। मैं जानता हूँ, लेकिन तुम भी तो ऐसी हरकतें कर जाती हो अदा। इब्राहिम ने अदा के माथे पर अपने प्यार की मोहर लगाई। सॉरी। अदा चाहकर भी वहाँ से हिल नहीं पाई। वो हैरानगी से इब्राहिम के चेहरे की तरफ देखने लगी। सफ़ेद रंग, सुर्ख पड़ती आंखें, माथे पर बिखरे बाल, वो इस वक्त हर लिहाज से एक खूबसूरत मर्द लग रहा था। ऐसे देखोगी तो मैं कुछ कर बैठूंगा। अदा ने अपनी आंखें घुमाई। हा, अदा मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ, इधर देखो मेरी तरफ। इब्राहिम ने अदा के चेहरे को अपने हाथ में भरा।
میں ابراہیم خان اپنے پورے ہوش و حواس میں ادا خان سے محبت کا اعتراف کرتا ہوں۔ ابراہیم نے کہتے ہی دوبارہ اپنے ہونٹ ادا کی پیشانی پر رکھ دیے۔ ادا عجیب سا محسوس کر رہی تھی۔ وہ جتنی بھی آزاد خیال سہی، لیکن ابراہیم اس کے اتنے قریب آنے والا پہلا مرد تھا جو خوش قسمتی سے اس کا محرم بھی تھا۔ چلو اٹھو، آئس کریم کھانے چلیں، پاکیزہ نے نیچے ویٹ کر رہی ہے۔ میرا موڈ پلیز، ابراہیم نے ادا کی بات سنے بغیر التجا کی۔ ادا اپنی جگہ سے اٹھی، واش روم میں گھس گئی۔ ابراہیم نیچے آ گیا۔ کیا آ رہی ہے؟ پاکیزہ نے بھائی کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ بالکل، ابراہیم نے بہت فخر سے بتایا۔ واش روم میں مرر کے سامنے کھڑی خود کی آنکھوں میں گھور رہی تھی۔ ادا یہ تمہیں پاگل بنا رہا ہے، تمہیں اپنے پیار میں ڈال رہا ہے، یہاں رکھنا چاہتا ہے۔ ادا یہ تمہیں ہرانا چاہتا ہے، تم سے اس کی باتوں میں نہیں آنا، سمجھی؟ وہ اپنا منہ دھو کر نیچے آئی۔ تینوں آئس کریم کھانے کے لیے گھر سے نکل گئے تھے۔ راستے میں کوئی خاص بات نہیں ہوئی۔ جتنی بات پاکیزہ پوچھتی ادا بس جی ہاں میں جواب دے رہی تھی۔ تینوں ٹیبل پر آئس کریم کھانے میں مصروف تھے۔ ابراہیم نے ادا کی طرف دیکھ کر بات شروع کی۔ مجھے رات 12 بجے اسلام آباد کے لیے نکلنا ہے، وہاں مجھے 2-4 دن بھی لگ سکتے ہیں۔ ادا اپنی ہی دن میں آئس کریم کھانے میں مصروف تھی۔ ادا تم صبح سے یوں نہیں جا رہی ہو پاکیزہ کے ساتھ؟ میری وہاں بات ہو چکی ہے، اوکے؟ جی۔ پاکیزہ نے بھائی کو اشارہ کیا کہ سب سنبھال لے گی۔ ابراہیم بھی چپ رہنا بہتر سمجھا۔ گھر آتے ہی پاکیزہ اور ادا اپنے روم میں چلی گئیں۔ ابراہیم کو نکلنا تھا، وہ اپنی پیکنگ میں مصروف ہو گیا۔ اچانک موبائل کی بیپ ہوئی۔ دانش کی کال۔ ہاں بولو۔ میں نے یہ بتانے کے لیے کال کی تھی، میں تمہارے ساتھ نہیں جا رہا، حیا جائے گی میری جگہ۔ وہ کیوں؟ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، میں نے پاپا سے بات کر لی ہے، حیا تمہارے ساتھ جائے گی۔ اوکے۔ کال بند کرتے ہی ابراہیم بیڈ پر بیٹھا تھا، پھر کچھ سوچتے ہوئے اٹھ کر اپنی تیاری کرنے لگا۔ صبح ادا سب کے ساتھ ناشتہ کیا اور پاکیزہ کے ساتھ یونی کے لیے روانہ ہوئی۔ پاکیزہ آج سارا دن ادا کا ایڈمیشن کروانے میں بزی رہی۔ وہ دونوں بہت تھک گئی تھیں۔ پاکیزہ بھوک لگی ہے، ادا نے منہ بنایا۔ پاکیزہ اور ادا خوشی خوشی کینٹین کی طرف بڑھی تھیں۔ تم یہاں بیٹھو، میں ابھی کچھ لے کر آتی ہوں۔ پاکیزہ نے ٹیبل کی طرف اشارہ کرتے ہوئے آگے بڑھ گئی تھی۔ ادا ابھی بیٹھی ہی نہیں تھی، اس کے موبائل پر رنگ ہوئی۔ ہیلو، کیسی ہو ادا؟ فائن۔ کون بات کر رہا ہے؟ تمہارا ہمدرد بات کر رہا ہوں ادا خان۔ کیا نام ہے؟ نام کو چھوڑو، میرے پاس تمہیں دینے کو 2 خبریں ہیں، ایک اچھی ہے تو ایک بری، بتاؤ پہلے کون سی دوں؟ لو میری جان، دل کھول کر کھانا کھاؤ، پاکیزہ نے ٹیبل پر ٹرے رکھتے ہوئے کہا۔ ادا فون بند کر گئی تھی۔ کس کا فون تھا؟ پاکیزہ نے چپس کھاتے ہوئے پوچھا۔ کسی کا نہیں، بات تو کر رہی تھی تم۔ رانگ کال تھی، پتہ نہیں کیوں چھپا رہی ہوں، پاکیزہ سے کون ہو سکتا ہے؟ ہیلو، کہاں کھو گئیں؟ سینڈوچ ٹھنڈے ہو جائیں گے۔ ادا بھی کھانے میں مصروف ہو گئی۔ دانش اب بے صبری سے ادا کی کال کا ویٹ کرنے لگا۔ وہ جانتا تھا جن حالات میں وہ گزر رہی ہے اس کو تھوڑی ہی دیر سے امید دلانے کی ضرورت ہے، بس وہ قابو میں آ جائے گی۔ گھر آتے ہی پاکیزہ اور ادا سو گئی تھیں۔ 3 گھنٹے کے بعد ادا کی آنکھ کھلی تھی تو وہ اسے یونی سے آنے والی کال یاد آئی۔ وہ موبائل اٹھا کے ابراہیم کے کمرے میں چلی گئی۔ وہ جانتی تھی ابراہیم کے یہاں نہ ہونے کی وجہ سے یہاں کوئی نہیں آئے گا۔ ادا نے اس نمبر پر کال ملائی۔ ہیلو، ہاں اب بولو، کیا کہہ رہے تھے؟ بتا دیتا ہوں، اتنی جلدی بھی کیا ہے؟ بس یہ سمجھ لو مجھے تم سے بہت ہمدردی ہے، تمہاری مدد کرنا چاہتا ہوں۔ مدد؟ کیسے؟ تمہیں یہاں سے نکلنے میں تمہاری مدد کر سکتا ہوں۔ سچی؟ ادا کچھ بھی سوچے بغیر خوشی سے اچھلی۔ بالکل سچ۔ لیکن تم ہو کون؟ جلدی بتا دوں گا، ابھی تمہارے لیے بس یہ جاننا ضروری ہے کہ میں ابراہیم کو بہت اچھے سے جانتا ہوں اور وہ اس وقت اسلام آباد میں اپنی گرل فرینڈ کے ساتھ گھوم رہا ہے۔ گرل فرینڈ؟ ادا نے ایک الفاظ کو دہرایا تھا۔ چلو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، باقی بات کل کریں گے۔ آگے کا ناول کنٹینیو رہے گا، لاسٹ پارٹ میں آئے گا۔ امید ہے آپ سبھی کو یہ پارٹ اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ناول اچھا لگ رہا ہو تو پلیز لائک کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔